रोहित भैया ने ठुकाई करके मेरी कटोरी पानी से भर दी थी, जिसकी वजह से मैं परेशान हो गई थी कि कोई मसला ना बन जाए। लेकिन खाला और भैया ने मुझे समझाया कि परेशान मत हो, इतनी जल्दी कोई मसला नहीं होता। इसी दौरान अम्मी ने दरवाज़ा बजाया और गुस्से से कहा कि तुम लोग अभी तक अंदर क्या कर रहे हो। हम तीनों घबरा गए और जल्दी से कपड़े दुरुस्त करने लगे। फिर मैंने उठकर दरवाज़ा खोला तो अम्मी काफ़ी गुस्से में खड़ी थी। मैंने पूछा कि अम्मी जान क्या बात है, आप इतना गुस्सा क्यों हो रही हैं? तो अम्मी ने कहा फ़ौरन नीचे आओ और मुझे दवा खिलाओ। मुझे दवा की समझ नहीं आ रही थी। और नेहा तुम भी अपने कमरे में जाओ, काफ़ी वक्त हो गया है, रोहित को सोने दो, इसने सुबह दुकान पे भी जाना है। नेहा खाला भी जल्दी से उठकर अपने कमरे में चली गई और मैं अम्मी के साथ नीचे आ गई। उनको दवा खिलाई तो वो सो गई। फिर मैं भी अपने कमरे में जाकर लेट गई। मुझे नींद नहीं आ रही थी। हल्की सी दर्द भले अभी तक थी, लेकिन जिस मज़े से भैया और खाला ने गुज़िश्ता रात मुझे आशना करवाया था, मैं उसी के बारे में सोचे जा रही थी। मेरा दिल अभी नहीं भरा था। पहले पहले खेल का मज़ा सर चढ़ के बोल रहा था। जिस्म में गुदगुदी हो रही थी। दिल कर रहा था कि दोबारा से रोहित भैया के पास चली जाऊं और उनसे कहूं कि मुझे दोबारा से अपने ट्रक पे चढ़ने दो। मुझे ऊपर बैठने का बड़ा ही मज़ा आया था, लेकिन अब दोबारा ऊपर जाकर भैया को डिस्टर्ब करना अच्छा नहीं लग रहा था। मैं मीठे सपने देखते हुए सो गई। सुबह जब मेरी आंख खुली तो कुछ देर बिस्तर पर लेटी रही। रात वाले वाक़यात याद आए तो इंतहाई शर्मिंदगी होने लगी। मैंने दिल में सोचा कि शोभा, ये तुमने जज्बात में आके क्या कर लिया? अब भैया का सामना कैसे करोगी? क्या मुझ में इतनी हिम्मत है कि जिस भाई के साथ मेरी इतनी दोस्ती और एहतराम इज़्ज़त का रिश्ता था, उसके सामने जा सकूं? जैसे जैसे सोचती जा रही थी, मेरा दिल घबराता जा रहा था। मैं उठी तो दर्द की लहर नीचे महसूस हो रही थी। मैं जानती थी कि ये सब रात के कारनामे की वजह से था। इस वक्त तो बड़ी पुरजोश हो रही थी। मज़े के चक्करों में लगने वाले झटकों की भी परवाह नहीं की। लेकिन अब महसूस हो रहा था कि काम काफ़ी ख़राब हुआ पड़ा है। मैंने शीशे के सामने खड़े होकर स्ट्रॉबेरी देखी तो वो पूरी तरह से सुर्ख हुई पड़ी थी। ऐसे लग रहा था जैसे मुकम्मल पकी हुई और रस से भरी हुई हो। मैंने दोनों उंगलियों में उसको पकड़ के दबाया तो थोड़ा सा रस बाहर निकला। ये शायद वही रस था जो रात इसमें भरा था। मीठा मीठा दर्द और सूजन थी जो हाथ फेरने से बड़ा ही सुकून दे रही थी। मैं दोबारा से लेट गई और उंगलियों से दबा दबा कर स्ट्रॉबेरी का रस निकालती रही। इस मसरूफियत ने मुझे वक्ती तौर पर सारी परेशानियों से निकाल दिया था। कुछ देर इससे खेलने के बाद मुझे बहुत सा मज़ा आया और फिर मैंने इस पे तरस खा के इसे छोड़ दिया और फ्रेश होकर बाहर आई तो नेहा, खाला और अम्मी सहन में बैठी बातें कर रही थी। मुझे देखते ही अम्मी बोली कि शोभा, तुम बहुत ख़राब हो गई हो। अपने जागने का वक्त तो देखो ज़रा। अगर रात को जल्दी सोती तो दिन को वक्त से आंख खुल जाती तुम्हारी। नेहा खाला ने मुस्कुराकर मुझे अच्छी तरह देखा, जैसे नजरों ही नजरों में पूछ रही हो कि रात कैसी गुजरी थी। मैंने आंख दबा के खाला को इशारा किया कि बहुत मज़े वाली, और हम दोनों मुस्कुराने लगी। अम्मी ने हमारी नज़रबाजी को देख लिया था। ये तुम दोनों के बीच क्या खुसर फुसर चल रही है लड़कियों? अम्मी ने शाकी नज़रों से देखकर पूछा तो हम दोनों खिलखिला के हंस पड़ी। अम्मी ने कहा कि आजकल की लड़कियों को पता नहीं क्या हो गया है, अजीब मशकूक हरकतें करती हैं। अम्मी बड़बड़ाती हुई उठकर किचन में चली गई तो नेहा खाला ने मेरा बाजू पकड़कर मुझे पास बिठाया और गौर से मुझे देखने लगी। मैं उनके यूं देखने पर शर्मा गई तो खाला ने मेरी कमर पर हाथ मार के पूछा कि सुनाओ शहजादी, रात कैसी गुजरी फिर? मैंने कहा कि भगवान की मेहरबानी और आप दोनों की कोशिशों से अभी तक दर्द हो रही है। मेरी बात पे खाला हंसने लगी और बोली कि फिक्र मत करो, एक आध दिन ऐसा होता है, फिर सब ठीक हो जाएगा। मैंने कहा खाला, मैं जब सुबह उठी थी तो मैंने देखा कि स्ट्रॉबेरी से रस निकल रहा था। कोई मसला तो नहीं होगा ना?
خالہ بولی کہ یار تم نے خامخواہ بات کو سر پہ کر لیا ہے، کچھ نہیں ہوتا، اگر کچھ ہو بھی گیا تو میں ہوں نا، روہت اور میں مل کر کوئی نہ کوئی حل نکال لیں گے۔ خالہ کی بات سن کر مجھے تسلی ہو گئی تھی۔ خالہ جان، روہت نظر نہیں آ رہے، کیا وہ گھر میں ہیں؟ میں نے پوچھا تو خالہ میری گال پہ چٹکی کاٹ کے بولی، کیوں، تمہارا دل کر رہا ہے کہ دوبارہ؟ میں شرمندہ سے ہو کر ہنس پڑی تو خالہ نے کہا کہ وہ صبح ہی دکان پہ چلا گیا تھا، جیسے ہی نیچے آئے تمہارے بارے میں پوچھ رہے تھے، تو میں نے کہا کہ شوبھا ابھی سو رہی ہے۔ مجھے خالہ کے منہ سے یہ جان کے بڑا اچھا لگا کہ روہت بھیا نے صبح اٹھتے ہی سب سے پہلے میرا پوچھا تھا۔ میں نے محسوس کیا کہ دل بے چین ہے، مجھے خود بھی روہت بھیا کی یاد آ رہی تھی اور میرا دل کر رہا تھا کہ میں فوراً بھیا کے پاس چلی جاؤں۔ وہ سارا دن میں نے روہت کا انتظار کرتے ہوئے گزار دیا۔ مجھے امید تھی کہ بھیا دوپہر کو آ جائیں گے، لیکن وہ دوپہر کو بھی نہ آئے، پھر شام ہو گئی۔ باپو جی بھی دکان بند کر کے واپس آئے، لیکن بھیا پھر بھی ان کے ساتھ نہیں تھے۔ مجھے یوں لگا جیسے وہ جان بوجھ کر مجھے انتظار کروا رہے ہوں۔ میں نے باپو جی سے پوچھا کہ بھیا کہاں رہ گئے، تو انہوں نے بتایا کہ وہ اپنے کسی دوست کے ساتھ کھانا کھانے چلا گیا ہے اور رات کو دیر سے ہی واپس آئے گا۔ نیہا خالہ میری بے چینی دیکھ دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ رات کا کھانا کھا کر مجھ سے وقت گزاری نہیں ہو رہی تھی، تو میں اوپر خالہ کے کمرے میں چلی گئی۔ انہوں نے پیار سے مجھے باہوں میں لے کر پوچھا کہ کیا ہوا شوبھا، لگتا ہے تمہارا دل نہیں لگ رہا۔ میں نے کہا خالہ جان کیا بتاؤں، دل بہت ہی بے چین ہے۔ خالہ بولی کہ آج رات کا کیا موڈ ہے؟ میں نے کہا خالہ جان، ایک طرف تو مجھے روہت بھیا کا انتظار ہے، تو دوسری طرف ان کا سامنا کرنے میں شرم بھی آ رہی ہے۔ دل عجیب سا ہو رہا ہے، معلوم نہیں کیا ہوگا۔ خالہ نے کہا کہ تمہارا اس کے ساتھ رشتہ ایسا ہے، تبھی تم پریشان ہو اور اس کا سامنا کرنے سے گھبرا رہی ہو۔ میں اس سے جتنی بھی ٹھکائی کروا لوں، مجھے کبھی پریشانی نہیں ہوئی۔ اسی وقت دروازے پہ دستک ہوئی، میں نے چونک کر دیکھا تو روہت بھیا تھے۔ ہم دونوں کو ایک ساتھ دیکھ کر وہ مسکراتے ہوئے اندر آئے۔ میں نے جلدی سے اپنا چہرہ دوسری طرف کیا، میرا دل زور زور سے دھڑکنا شروع ہو گیا تھا۔ روہت پاس آیا اور اپنا ہاتھ میرے کندھے پہ رکھ کے بولا کہ کیا ہوا گڑیا، تم ناراض سی نظر آ رہی ہو۔ میں نے کوئی جواب نہیں دیا تو انہوں نے ایک دم سے مجھے اپنی باہوں میں بھر کر اوپر اٹھا لیا، جیسے میں کوئی نازک سی گڑیا ہوں۔ ویسے اس بات میں کوئی شک نہیں کہ میں واقعی گڑیا لگتی تھی، بالکل سمارٹ اور نازک سی، خوبصورت۔ چھوڑے بھیا، کیا ہے؟ میں نے مچل کے کہا تو بھیا بولے کہ میں تو نہیں چھوڑنے والا، سارا دن تم کو اتنا یاد کیا اور تم نے دیکھتے ہی مجھے چہرہ دوسری طرف کر لیا۔ میں نے کہا بھیا جانے دیں، غلط بات نہ کریں، جب آپ کو میری اتنی ہی یاد آ رہی تھی تو آپ جلدی گھر کیوں نہیں آئے؟ بھیا بولے کہ یار گڑیا، دوپہر کو دکان پہ گاہکوں کا رش بہت تھا، اس لیے کھانا بھی وہیں کھا لیا، اور رات ہوئی تو پرانا دوست مل گیا، اس نے کہا کہ آج رات کا کھانا میرے ساتھ کھاؤ، بس اسی وجہ سے گھر آنے میں دیر ہو گئی۔ لیکن یہ بات بالکل درست ہے کہ میں نے سارا دن تم کو بہت زیادہ یاد کیا۔ بھیا نے ابھی تک مجھے اوپر اٹھایا ہوا تھا۔ خالہ بولی کہ واہ روہت، تم تو بڑے بے وفا نکلے ہو، نیا ساتھی ملتے ہی پرانے کو بھول گئے۔ بھیا نے کہا ہائے خالہ جان، آپ تو میری ٹیچر ہو، میں آپ کو کیسے بھول سکتا ہوں۔ اب جلدی سے میرے